लियारी के इलाके बगदादी में 5 मंजिला रिहायशी इमारत जमीन बोस हो गई। 8 अफराद जाँ बहक, लाशें निकाल ली गईं। 11 से जायद जख्मी हस्पताल मुंतकिल कर दिए गए। 40 से जायद अफराद के मलबे में फंसे होने का खदशा है। गिरने वाली इमारत से मुत्तसिल 2 मंजिला इमारत को भी नुकसान पहुंचा है। हैवी मशीनरी के जरिए मलबा हटाने का काम जारी है। पुलिस और रेंजर्स की टीमें भी मौके पर मौजूद हैं। जिना और सिविल अस्पताल में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। लियारी के इलाके बगदादी में 5 मंजिला रिहायशी इमारत ज़मींबोस हो गई है और 8 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं, जबकि लाशें निकाली गई हैं। 11 से जायद जख्मी अस्पताल मुंतकिल कर दिए गए। 40 से जायद अफराद के मलबे में फंसे होने का खदशा है, जबकि गिरने वाली इमारत से मुत्तसिल 2 मंजिला इमारत को भी नुकसान पहुंचा है। हैवी मशीनरी के जरिए मलबा हटाने का काम भी जारी है। पुलिस और रेंजर्स की टीम्स भी मौके पर मौजूद हैं। जिना और सिविल अस्पताल में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। आज सुबह ये अफसोसनाक वाक़या पेश आया है लियारी के इलाके बगदादी में, जहां पर 5 मंजिला रिहायशी इमारत ज़मींबोस हो गई है और जिसके नतीजे में 8 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं अब तक की इतलात के मुताबिक, जबकि लाशों को निकाल लिया गया है और 11 से जायद जख्मी अस्पताल मुंतकिल कर दिए गए हैं। सुबह से रेस्क्यू ऑपरेशन भी जारी है। सुनो न्यूज़ की स्क्रीन पर ये आप मनासिर भी देख रहे हैं। मलबा हटाने का काम किया जा रहा है आज सुबह से ही और काफ़ी बड़ी तादाद में रेस्क्यू एहलकार मलबा हटाने में इस वक्त मसरूफ़ हैं। मलबे तले जो लोग दबे हैं उनको भी निकालने की कोशिश की जा रही है, जबकि आपको बताते चलें कि ये जाहिर किया गया है खदशा के मज़ीद 40 अफराद मलबे के नीचे फंसे हुए हैं। 6 ख़ानदान थे जो कि उस वक्त मौजूद थे, यानी शाहिदीन के मुताबिक उस बिल्डिंग में जब ये अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। बात करते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं ब्यूरो चीफ सिंध शुएब बरनी। शुएब, क्या ताज़ा तरीन तफसीलात आपके पास आई हैं? सुबह से हम देख रहे हैं रेस्क्यू का ऑपरेशन जारी है और 40 के करीब खदशा जाहिर किया गया अफराद ताहाल मलबे के नीचे फंसे हुए हैं। अच्छा जी, इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि मलबे से मजीद एक शख्स की लाश निकाली गई है। तो सुबह से अब तक कुल 7 अफराद की लाशें निकाली गई हैं, जबकि एक खातून जो थी जेर इलाज वो जाँ बहक हुई हैं। तो हलाक होने वाले अफराद की जाँ बहक अफराद की तादाद 8 तक जा पहुंची है। इसके अलावा 11 के करीब जख्मी हैं जो कि सिविल अस्पताल में जेर इलाज हैं। मजीद अफराद मलबे तले दबे होने का अच्छा मौजूद है, क्योंकि उनके अहले खाना और इलाका मकीन बता रहे हैं कि अंदर बहुत सारे लोग मिसिंग हैं जो अभी तक पता नहीं चल सके। इसके साथ साथ जो हमने आदाद शुमार हासिल करे हैं, जो उसमें लेटेस्ट अपडेट है कि सिर्फ लियारी में ही मजीद 106 रिहायशी इमारतें ऐसी हैं जो कि खतरनाक करार दी गई हैं और वो इमारतें वहाँ मौजूद हैं। आज जो इमारत गिरी है वो 107वीं इमारत थी जो कि खतरनाक करार दी गई थी और ये मुनद्दम होकर ज़मीं बोझ हुई है। तो लिहाजा लियारी के सिर्फ एक इलाके की अगर मैं आपको बात करूं तो मखदूश इमारतों की तादाद 107 है, जिनमें से 106 में अभी भी लोग रिहाइश पजीर हैं जिनको डेंजर करार दिया गया है, खतरनाक करार दिया गया है। जो लियारी का इलाका, ये जो बगदादी है जहां पे ये जमीन बोझ होने वाली जो इमारत है, ये भी मखदूश इमारतों में शामिल थी, लेकिन मैंने आपको जैसे बताया 2023 में इसको डेंजर डिक्लेयर किया गया, लेकिन उसके बावजूद इसमें रिहाइश थी। अब इस वक्त जो है ये सूरत हाल है कि मानसून सीजन बिल्कुल कराची में खड़ा हुआ है और ऐसी सूरत हालों में इन इमारतों के गिरने का भी खदशा बहुत ज्यादा बढ़ गया है। लियारी में ही सिर्फ 106 इमारतें हैं। अब SBCA के लिए और सिंध हुकूमत के लिए ये इम्तिहान होगा कि इस तरह की जो इमारतें हैं उनको खाली करवाया जाए या उनको भी किसी हादसे के इंतजार तक उनका इंतजार किया जाए कि वो कब इमारत कोई गिरे। लिहाजा ऐसी सूरत हाल में, क्योंकि कराची शहर में तो पहले ही सूरत हाल बड़ी खतरनाक है और सिर्फ डिस्ट्रिक्ट साउथ में ही जो है सबसे ज्यादा इस तरह की मुतासरा इमारतें हैं। अब ये इमारत का मलबा भी अभी तक नहीं उठाया जा सका है। सुबह 10:53 पे ये हादसा पेश आया है और अब आप अंदाजा लगा लें कि इतनी देर हो गई और अब जब अंधेरा हो जाएगा तो यकीनी तौर पे रेस्क्यू ऑपरेशन में अंधेरे का मसला सामने आएगा। अच्छा, इस जगह से मलबा उठा के जो ट्रॉलर या डंपरों के जरिए जाता है या ट्रकों के जरिए, वो भी अभी तक वहां नहीं पहुंच सके हैं, क्योंकि दिन में शहर में डंपर, ट्रक और दीगर चीजें चलने पर पाबंदी होती है और अभी वैसे ही 8 मुहर्रम उल हराम का शहर में जुलूस रवां दवा है। तो ऐसी सूरत में जब डंपर और टैंकर जो ट्रक्स हैं वो नहीं पहुंच पाएंगे तो इस मलबे को साइड में ठिकाने लगाए बगैर नया मलबा नीचे से कैसे निकाला जाएगा। हैवी मशीनरी के जरिए मलबा हटाने का काम जारी है। पुलिस और रेंजर्स की टीमें भी मौके पर मौजूद हैं। जिना और सिविल अस्पताल में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। हमारे नुमाइंदे इबाद उस्मानी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे ताज़ा तरीन अपडेट्स जानते हैं। जी इबाद, बताइएगा, आप भी सुबह से इस सानहे को कवर कर रहे हैं, ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या हैं, कहाँ तक ऑपरेशन पहुँचा? देखिए 7 घंटे के
وقت سے زائد کا وقت یہ گزر چکا ہے اور اب بھی یہاں پر ریسکیو کا عمل جاری ہے۔ ابھی کچھ دیر قبل ایک اور لاش نکال لی گئی ہے اور یہ تعداد 8 تک پہنچ چکی ہے۔ ان لاشوں کے اندر جن کی شناخت کی گئی ہے کچھ خواتین ہیں، کچھ مرد حضرات ہیں اور بچے بھی بتائے جا رہے ہیں۔ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ 40 سے زائد افراد وہاں پر موجود ہیں، لیکن جو ریسکیو کام ہے ان کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ اس وقت جو ہے وہ ریسکیو کا عمل کیا جا رہا ہے۔ جو ملبہ ہے اس کو منتقل کر رہے ہیں کہیں اور۔ جس جگہ پر یہ واقعہ رونما ہوا ہے وہ ایک کمپاؤنڈ نما جگہ ہے اور وہاں پر ملبے ہٹانے کا کام جو ہے وہ تھوڑی سی تکلیف دہ ہے، کیونکہ کمپاؤنڈ سے باہر آنے کے بعد جو ملبہ جو ہے وہ گلیوں سے ہوتا ہوا آگے کی جانب جاتا ہے، جس میں وقت تھوڑا سا لگ رہا ہے۔ اور اس وقت بھی ریسکیو کا عمل جاری ہے کیونکہ یہ 5 منزلہ سے زائد کی یہ عمارت تھی اور یہ دیکھا گیا کہ اس کے کافی جو ہے وہ ملبے کے ساتھ ساتھ اندر لوگوں کا سامان بھی موجود تھا، وہ بھی جو ہے وہ نکل رہا ہے اور یہاں پر لوگوں کے جو پیارے ہیں وہ بھی آ کر اپنے پیاروں کو دیکھ رہے ہیں۔ یہ بتایا جا رہا ہے کہ اندر اور بھی لوگ موجود ہو سکتے ہیں۔ لاشوں کا نکلنا ابھی سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ 8 جو ہے وہ افراد جو ہیں وہ لاشیں نکال لی گئی ہیں، 11 سے زائد زخمی بتائے جا رہے ہیں اور ابھی بھی ریسکیو کا عمل جاری ہے۔ کوئی زندہ ابھی باہر یا زخمی باہر نہیں آ سکا ہے۔ ریسکیو حکام کی جانب سے بتایا جا رہا ہے جو ملبہ جہاں پر موجود ہے وہ پوری بلڈنگ کا ہی سمجھ لیں کہ وہ ملبہ ایک جگہ پر موجود ہے، جس کو ہٹانے کا کام کیا جا رہا ہے۔ کتنا وقت لگ سکتا ہے، کتنا درکار ہے، اس حوالے سے ریسکیو حکام کی جانب سے کوئی بھی واضح بات نہیں بتائی جا رہی کہ کتنا وقت لگ۔ ریسکیو کا آپریشن تو ہم دیکھ رہے ہیں 7 گھنٹے سے زیادہ ٹائم گزر چکا ہے، جاری ہے اس وقت۔ کچھ ساتھ والی جو عمارتیں تھیں جنہیں خالی کروایا گیا تھا، تو وہاں کے جو لوگ علاقہ مکین تھے ان کو کوئی الٹرنیٹیو رہائش کے لیے جگہ فراہم کی گئی ہے؟ دیکھیں ان کو جو ابتدائی طور پر جب یہ نقصان ہوا تو دیکھا گیا کہ اطراف میں بلڈنگیں تھیں ان کو خالی کروایا گیا، ان کو بھی جزوی نقصان ہوا۔ اس وقت جو لوگوں کا اپنا سامان موجود تھا لوگ جانے کے لیے راضی نہیں تھے، کیونکہ وہ جگہیں کوئی بھی اپنا گھر چھوڑنے کے لیے اتنی آسانی سے راضی نہیں ہوتا، یہ دیکھا جاتا رہا ہے۔ اور یہی آج بھی دیکھا گیا کہ جن فیملیز کو باہر نکالا گیا وہ اپنا جو قیمتی سامان ہے وہ نکالنے کے بعد اپنے پیاروں کی جانب روانہ ہوئے ہیں۔ جو انتظامی طور پر کسی کو رکھنے کا یا پر کوئی ان کے لیے انتظام اب تک سامنے نہیں آیا ہے۔ جب انتظامیہ سے اس حادثے کے حوالے سے بات کی جاتی ہے تو ان کا کہنا ہے کہ فی الحال ریسکیو کیا جا رہا ہے، اس کے بعد ہی کوئی چیز آپ سے بات کی جائے گی۔ ان کا اس حوالے سے کوئی بھی جو ورژن ہے وہ سامنے نہیں آ سکا ہے۔ ریسکیو کا عمل اس وقت وہ صرف اتنا ہی کہہ رہے ہیں کہ اب ریسکیو ابھی جاری ہے، جتنی لاشیں ہیں یہ نکالنی جائیں اور جتنے زخمی ہیں ان کو باہر نکال لیا جائے تبھی کوئی چیز واضح طور پر بتائی۔ اچھا یہ بات یہ بھی بتائیے گا، آپ سے کچھ دیر قبل بیورو چیف سندھ شعیب برنی ہمیں بتا رہے تھے کہ 106 سے زائد عمارتیں اس حالت میں ابھی بھی ایسی ہیں جہاں پر رہائش پذیر ہیں۔ اس عمارت کی بات کی جائے تو 2023 تک ہم نے دیکھا نوٹسز جاری کیے جاتے رہے، اس کے بعد کوئی فالو اپ نہیں لیا گیا اور اب بھی اس عمارت کو خالی آخر تک نہیں کروایا گیا تھا حکومت کی جانب سے۔ تو کیا اب جو باقی عمارتیں ہیں وہاں پر بھی انتظامیہ سوئی ہے، کسی اور بڑے حادثے کا انتظار کر رہی ہے کہ کب بڑا سانحہ ہو، ہلاکتیں ہوں تو وہاں پر متحرک ہوں؟ بالکل ایسا ہی معلوم ہوتا ہے کہ جب ہوتا ہے اس کے بعد ہی انتظامیہ کو ہوش آتا ہے، لیکن یہ ہوش بھی تھوڑے وقتوں کے لیے ہی ہوتا ہے۔ کچھ کمیٹیز بنا دی جاتی ہیں، ان کی فائنڈنگ آنے تک یہ معاملہ ہی ختم ہو جاتا ہے، کوئی اور جو ایشو ہے وہ دیکھنے میں آتا ہے کہ وہ زیر گردش ہے۔ لیکن اب سے کچھ دن قبل یہ دیکھا گیا تھا کھارا در کے علاقے کے اندر بھی ایک چھت گری تھی اور وہاں پر بھی لوگ رہائش پذیر تھے، لیکن جانی نقصان نہیں ہوا تھا خوش قسمتی سے۔ وہاں پر بھی نوٹسز جاری کیے ہوئے تھے، رہائش نہیں چھوڑ رہے تھے۔ اس جگہ پر بھی لوگوں کو کافی یہ آفرز تک بھی کی گئیں کہ کچھ رقم آپ لے کر آپ یہاں سے چلے جائیں، کہیں اپنا بندوبست کریں، لیکن انہوں نے بندوبست نہیں کیا اور حادثے کا شکار ہوئے۔ انتظامی طور پر یہ دیکھا جاتا رہا ہے پہلے بھی کہ جہاں جہاں بلڈنگیں خستہ حال رہی ہیں ان کو صرف نوٹسز کی حد تک ہی محدود رکھا گیا ہے، ان کے لیے کوئی انتظام نہیں جو ہے وہ کیا جاتا رہا۔ 400 کے قریب میئر کراچی خود یہ بتاتے ہیں کہ عمارت جو ہے وہ مخدوش ہیں اور ان پر جو ہے وہ اب سختی سے عمل جو ہے وہ کیا جائے گا کہ ان کو وہاں سے نکالا جائے، ان کے لیے آلٹرنیٹ کوئی سولوشن موجود ہو اور اس کے بعد جو ہے ان جگہوں کو جو ہے وہ ڈیمولش کریں یا وہاں پر کوئی اور پروجیکٹ کھڑے کریں۔ اس حوالے سے کوئی بھی چیز اب تک سامنے نہیں آ سکی ہے کہ انتظامی طور پر کوئی فوری طور پر کوئی ایکشن لے لیا گیا ہو، اب تک نہیں لیا گیا۔
اچھا، یہ بات ہمیں یہ بھی بتائے گا، جیسے ہم صبح سے ہی اس ایشو کو ڈسکس کر رہے ہیں، ابھی ہم نے دیکھا کراچی میں صرف 30 دن کے اندر اندر 50 سے زائد بار زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ دوسری جانب مانسون بارشیں بھی شروع ہو چکی ہیں، جس کی وجہ سے ایک الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ آلریڈی کراچی میں 578 ایسی عمارتیں بتائی گئی ہیں جو کہ مخدوش قرار دے دی جا چکی ہیں، تو ایکشن تاحال کوئی پریکٹیکلی ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا۔ علاقہ مکین اس پر کیا کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ کچھ سے جب صبح میں بات ہوئی انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں تو کوئی نوٹس نہیں دیا گیا تھا۔ دوسری جانب ہم کہتے ہیں کہ انتظامیہ کی جانب سے یہ بات سامنے لائی جاتی ہے کہ جی ہم نے تو 4 بار نوٹسز دیے تھے، ان کے گھر جا کے دروازے بھی کھٹکھٹائے گئے تھے لیکن ہمیں دروازہ نہیں کھولا گیا تھا۔ تو آپ کی جب علاقہ مکینوں سے بات ہوئی ان کا کیا موقف ہے؟ دیکھیں، جو انتظامیہ ہیں وہ اپنے ہیلے بہانوں سے ایک روایت رہی ہے کہ اس طرح کے حادثات کے بعد ان کے بہانے سامنے آتے رہے ہیں، اور اب بھی جو ہے وہ سامنے آ رہے ہیں۔ جو علاقہ مکین ہے ان کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے کہ یہ جو بلڈنگ ہے یہ خستہ حال ضرور موجود تھی، لیکن اس کی خستہ حالی کے باعث انتظامی طور پہ جس طرح ایکشن لینا چاہیے تھا اس طرح نہیں لیا گیا۔ ان کو جو ہے وہ کچھ دن قبل بھی یہ بتایا جا رہا ہے کہ کچھ حصہ جو ہے وہ بلڈنگ کا جھڑا بھی تھا۔ دیکھیں، اس طرح کی پریس کانفرنسز اور ورژن ہم یہ ماضی میں بھی دیکھتے رہے ہیں، ایک روایتی طور پر آتے ہیں اور یہی باتیں کر کے یہ دوبارہ سے چلے جاتے ہیں۔ یہ وہ شخص ہیں جس پارٹی سے یہ منسلک ہیں، ان کی جماعت جو ہے وہ 17 سال سے زائد اس صوبے کے اوپر، اس شہر کے اوپر نہیں بلکہ اس پورے صوبے کے اوپر حکومت کرتی آئی ہے، اور اسی طرح کے واقعات ماضی میں بھی ہوتے رہے ہیں اور آگے بھی یہ خدشات ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ہوتے رہیں گے، کیونکہ اگر میں اس علاقے کی بات کروں تو یہاں پر چاروں طرف حبس زدہ ماحول ہے، کیونکہ بلڈنگ ہی بلڈنگ یہاں پر موجود ہیں، اور اس جگہ کو کتنے گز کے اوپر کتنی بلڈنگ کھڑی کرنے کی اجازت ہے، اس پر جو ایکشنز ہیں کون اس کے اوپر نظر رکھتا ہے، کیا انہوں نے ایکشنز لیے ہیں، یہ اب تک انہوں نے واضح نہیں کیے ہیں اور نہ ہی بتائے ہیں، نہ ہی ماضی میں بتائے گئے ہیں، کیونکہ اس جگہ پر اور کراچی کے کئی ایسی جگہوں پر کرپشن کی کئی جو ہیں وہ خبریں آتی رہی ہیں اور اس طرح کے واقعات رپورٹ ہوتے رہے ہیں، لیکن آج یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک معطل کر دینا، کیونکہ ایک ایشو بن چکا ہے یہ بلڈنگ کا گرنا، تو یہ ایک روایت ہے، اس میں کوئی نئی بات نہیں ہے، اس پہ فوری طور پر اس شہر کا سروے ہونا چاہیے، اور سروے کے بعد جتنی بلڈنگ مخدوش ہیں ایمرجنسی سروے کے بعد اس کا ڈیٹا اکٹھے کرنے کے بعد ان کے پاس فوری طور پر ایمرجنسی طور پر جو ہے ان کی فیملیز کو آلٹرنیٹ دینے کے بعد ان عمارتوں کو ختم کر کے دوبارہ عمارتیں یا ان کی کوئی اور جگہ جو ہے وہ دی جائیں، اس پر ایکشن ایمرجنسی طور پر ہوں گے اور پوری پلاننگ کے تحت ہونے چاہیے، لیکن یہ باتیں صرف آگے بھی ہم کو یہی خدشہ ہے کہ اس طرح کے واقعات ہوں گے اور یہی پریس کانفرنسز جو ہیں ہم سنتے رہیں گے۔ عباد عثمانی، المیہ یہ ہے کہ ایکشن لے گا کون؟ وزیر بلدیات سندھ سعید غنی ابھی کہہ رہے ہیں کہ بلڈرز کے لیے کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے، خریدار کو ہم روک نہیں سکتے، ادارے کے اندر کالی بھیڑیں ساتھ مل جاتی ہیں۔ یہ حکومتی نمائندہ یہ بات کر رہا ہے کہ ہم کسی کو بھی پراپر چیک اینڈ بیلنس کے تھرو پکڑ نہیں سکتے، کوئی اس کا کسی طریقے کا بھی کیا کہتے ہیں کہ اس کو ریڈار پر نہیں لا سکتے۔ تو اگر یہ حکومت کی جانب سے یہ بیانات دیے جا رہے ہیں تو پھر یہ کراچی بڑا شہر قائد کس کے حال پہ ہے؟ نہ صرف اتنا بلکہ میں آج ایک چیز جو محسوس کی ہے کہ آپس میں بھی کافی لڑائیاں ہیں حکومتی نمائندگان کی، کیونکہ ابھی نبیل قبول سے ہم نے جب بات کی تو ان کی جانب سے بھی یہی بات کی گئی کہ 15 لاکھ روپے میں آ کر افسر جو ہے وہ لگ جاتے ہیں اور اس کے بعد ان جگہوں پر آ کر جو ہے وہ رشوت وصول کر کے جو ہے وہ چلے جاتے ہیں، اور منڈے کو جو ہے ہم ایمرجنسی بلاول ہاؤس میں اس حوالے سے میٹنگ رکھیں گے۔ تو یہ چیز بھی ہم نے محسوس کی کہ آپس میں بھی اس چیز کو لے کے کافی جو ہے وہ لڑائیاں محسوس کی گئی ہیں، کیونکہ ایک حکومت کی جانب سے جو ایک 17 سال سے زائد اس صوبے کے اوپر حکومت کر رہی ہے، وہاں پر اس طرح کا کوئی ڈیزاسٹر مینجمنٹ سیل موجود نہیں ہوتا۔ لاشیں اٹھانے کے لیے بھی ایتھی اور چھپا کے رضاکار ہم دیکھتے ہیں، تو فوری طور پر ایمرجنسی طور پر ایکشن نہیں لیا جاتا، اور ایک بلڈنگ اس علاقے کے اندر گری ہوئی ہے، تو یہ دیکھا گیا کہ کافی وقت لگ چکا ہے، تقریباً 8 گھنٹے لگ چکے ہیں، اور 5 منزلہ بلڈنگ کا ملبہ جو ہے وہ ہٹایا نہیں کیا، تو اس سے یہ چیز خود ثابت ہوتی ہے کہ کس طرح سے یہ انفراسٹرکچر جو ہے وہ نہ صرف شہر کا بلکہ نظام کا بھی انفراسٹرکچر جو ہے وہ کافی خستہ ہے۔ اچھا، یہ بات یہ بھی کہیں، وزیر بلدیات کی جانب سے کہا گیا ہے آج کے یہ آپریشن رات تک جاری رہے گا، آپ اس وقت موقع پر موجود ہیں، دیکھ کر صورتحال کیا لگ رہی ہے کہ رات تک بھی اگر آپریشن جاری رہے کیا تمام افراد کو جو ملبے کے نیچے دبے ہیں نکال لیا جائے گا؟
देखिए मलबे का जो देखा गया है कि क्योंकि फुटेजेस भी देखी जा रही हैं जी। कि मलबा काफ़ी ज़्यादा मौजूद है। उस मलबे को उठाकर एक डंपर में डालने के बाद गलियों से लेके जाया जा रहा है, जिसकी वजह से काफ़ी मुश्किलात का सामना इनको करना पड़ रहा है। ये बात फैक्ट है कि क्योंकि मलबा और रश और गलियों की वजह से काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। मज़ीद भी वक्त दरकार होगा रेस्क्यू को कि यहाँ से वो मलबा निकाल कर अपना रेस्क्यू का काम मुकम्मल करें। अच्छा, इबाद, सुबह हमने जब अपने नुमाइंदगान से गुफ्तगू कर रहे थे, आपसे भी हमारी बात हुई, आपने बताया काफ़ी हब्स का सामना करना पड़ा था और उसकी वजह से हम देख रहे थे कि रेस्क्यू एहलकारों को काम करने में भी दुश्वारी का सामना हो रहा था। कुछ तंग गलियों का भी इशू है कि डंपर्स प्रॉपर तरीके से आ जा नहीं रहे। तो रेस्क्यू टीम्स को किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा है इस वक्त, क्या देख रहे हैं आप? देखिए रेस्क्यू टीम के पास जो है वो जो मलबा निकालने का काम है, जिस जगह पर वहाँ पर एक कंपाउंड बना हुआ है, जो मलबा गिरा है वो क्रेन से उठाकर जो है वो डंपर में डाला जा रहा है और उस डंपर से जब वो बाहर की जानिब आ रहा होता है तो गलियाँ काफ़ी तंग हैं, कहीं मोटरसाइकिल खड़ी होती है, कहीं दीगर चीज़ें मौजूद हो जाती हैं, कुछ वापस भी आ रहे होते हैं डंपर। तो इस दौरान जो है वो वक्त काफ़ी लग रहा होता है, काफ़ी टाइम गेनिंग चीज़ हम यहाँ पर महसूस कर रहे हैं कि रेस्क्यू के अमल के अंदर जो है वो सामने आ रही हैं। तो इस दौरान काफ़ी वक्त दरकार होता है। मजदूर यहाँ पर बिल्कुल रजाकार जो है वो मजदूर बने हुए हैं, पत्थरों को भी काटा जा रहा है, उस मलबे को हटाकर जो है वो डंपर में डालकर कहीं और फेंक कर जो है वो यहाँ से हटाया जा रहा है, ले जाया जा रहा है। तो इस प्रोसेस में जो है वो काफ़ी टाइम लग रहा है। इबाद, अभी कुछ देर पहले जो शुएब बरनी ब्यूरो चीफ हैं वो हमें बता रहे थे कि डंपर्स भी जितनी तादाद में चाहिए ये सारा मलबा हटाने के लिए उतनी तादाद में यहाँ पर दस्तयाब नहीं है। तो डंपर की कहानी तो हम रोज सुनाते हैं, आए रोज डंपर इंसानी जानों का ज़िया करते हैं, आए रोज ये खबरें चलती हैं, और अब जब डंपर की ज़रूरत है तो इदारे के पास डंपर्स भी अवेलेबल नहीं है। ना सिर्फ डंपर बल्कि पूरी मशीनरी ही मौजूद नहीं है, क्योंकि इब्तदाई तौर पर जब हमने देखा तो यहाँ पर लोगों ने अपने मदद आप के तहत ही ये काम शुरू किया है। तकरीबन 1.5 से 2 घंटे से भी ज़ायद का वक्त ये लगा है कि मशीनरी यहाँ पर आई हैं और आने के बाद उन्होंने मलबा हटाने का काम शुरू किया है। उसकी वजह काफ़ी थी, एक तो इलाके में रश बहुत था और गलियाँ बहुत तंग थी, लेकिन ये बात दुरुस्त है कि अगर फौरी तौर पर डंपर यहाँ पर आ जाते तो उनमें मलबा निकालने के मलबा हटाने का काम तेज़ी से जो है वो जारी रहता और शायद अब तक का मुकम्मल भी हो चुका होता। लेकिन कुछ हर्डल्स जो थी वो इब्तिदाई तौर पर हमने देखी कि इलाका मकीन काफ़ी बड़ी तादाद में थे जो रेस्क्यू के अमल में शामिल थे। यही वजूहात थी जो देखा गया कि रेस्क्यू के अमल में देरी हुई है। ठीक है, इस मसले का तो सामना करना पड़े। ये भी कहें कि जो इलाका मकीन है, जैसे कुछ देर पहले भी मेरी आपसे बात हो रही थी, उनका क्या मौक़िफ़ सामने आ सका है? क्या वाकई कोई नोटिस और घरों में जाके दरवाजे खटखटाए गए हैं या ऐसा कुछ भी नहीं हुआ? वो क्या कहते हैं? देखिए बिल्कुल जो अतराफ़ में मौजूद उस बिल्डिंग के जितने घर मौजूद थे, जो इमारतें मौजूद थीं, उनको भी खाली करा गया है। 80-80 गज के ये फ्लैट दूसरी जानिब मौजूद थे और उनको जब खाली करवाने के नोटिस के बाद वो वहाँ से चले गए और लोगों में एक वैसे ही एक इश्तियाल सा महसूस हो गया था, क्योंकि जब एक बिल्डिंग गिरी है और साथ ही दीगर इमारतों को भी नुकसान पहुँचाया तो वो खुद ही वो बाहर आए हैं और बाहर आने के बाद वो कहीं जाने से कबल अपनी जो चीज़ें हैं ज़रूरी उनको निकालने का उन्होंने जो है वो मुतालबा रखा है। उसके बाद कई घंटों तक उनकी सामान जब बाहर निकला है और बाहर निकलने के बाद वो अपने प्यारों की जाने पर रवाना हो गए और इंतजामी के तौर पर यहाँ पर देखा गया इंतजामी तौर पर उनको कोई अल्टरनेट फौरी तौर पर कोई रहाइश फराहम नहीं की गई। अच्छा, एक बात ये भी बताएगा हमें कि कोई सरकारी गैर सरकारी इमदाद के हवाले से कोई ऐलान किया गया? क्योंकि जब ऐसे कोई अफसोसनाक वाक़या सामने आता है तो हम देखते हैं कि बाज़ औक़ात मुख़य्यर हज़रात की जानिब से कोई ऐसा ऐलान कर दिया जाता है या कोई सरकारी नुमाइंदा आकर कह देता है कि इनको प्रॉपर रिहाइश फ़राहम की जाएगी, कोई जगह फ़राहम की जाएगी, इमदाद की जाएगी। तो ऐसा कोई ऐलान किया गया है किसी की जानिब से? देखिए अभी तक इस हवाले से कोई यहाँ पर मुखय्यर हज़रात तो आए नहीं हैं, लेकिन वो लोग आए हैं जो जिनके प्यारे यहाँ पर मौजूद थे। उनसे जो है वो हमारी बात हुई थी, उन्होंने जो है वो इस हवाले से काफ़ी चीज़ें बताई कि उनके बहन मौजूद थी, उनके बच्चे मौजूद थे, उनके बहनोई मौजूद थे, किसी के यहाँ पर जो है वो फुप्पो मौजूद थी, किसी के दीगर रिश्तेदार जो है वो यहाँ पर मौजूद थे, लेकिन मुखय्यर हज़रात यहाँ पर मौजूद नहीं थे।